अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी आवाज़ के साथ में हूं तारिक मसूद बलोच। सलाम कबूल कीजिए नाजरीन। तुर्बत फिदा शहीद चौक पर धरना जारी। नाजरीन, ये धरना उन ख़वातीन दे रही हैं जिनके प्यारे लापता हैं, जो प्यारे वो लापता कर दिए गए हैं या वो लापता हैं, उनकी कोई खैर खबर नहीं है। नाजरीन, ये टोटल 9 फैमिलीज़ हैं, यानी 9 ख़ानदान हैं जो इस वक्त तुर्बत फिदा शहीद चौक पर बैठे हैं और मुतालबा यही कर रहे हैं कि उनके जो प्यारे लापता कर दिए गए हैं, बकौले उनको बाजियाब किया जाए। नाजरीन, उनका एक अहम मुतालबा यही है कि जितने भी हमारे जो प्यारे अजीज़ व अकारिब हैं जिन्हें लापता किया गया है, अगर उनसे जुर्म हुआ है, अगर उनसे गलती हुई है, अगर उन्होंने कोई कानून तोड़ा है, कोई जुर्म किया है, तो उन्हें मुल्की अदालतों में पेश किया जाए। नाजरीन, इस सिलसिले में आज समाजी कारकुन वसीम सफ़र ने धरनागाह में ख़वातीन के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने भी यही दोहराया कि उनके जो अजीज़ व अकारिब हैं यहाँ धरनागाह में बैठे, उनके अजीज़ व अकारिब जितने भी लापता हैं उन्हें मंजर आम पर लाया जाए या उन्हें अदालतों में पेश किया जाए। अगर उनसे कोई गुनाह सरजद हुआ है तो अदालतों के ज़रिए उनकी सज़ाओं का तयन किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सहाफ़ी हज़रात, सबसे पहले आप तमाम सहाफ़ी हज़रात का तहे दिल से मशकूर हैं कि आप हर वक्त अपने कीमती वक्त निकाल कर हमारी आवाज़ को जागिर करने के लिए यहाँ हाजिर हुए हैं। उम्मीद है कि आप सहाफ़ती पेशे की ज़िम्मेदारियों को पूरी तरह निभा कर हमारी आवाज़ को मुअस्सर अंदाज में हुक्काम बाला तक पहुँचाएँगे। मुअज़्ज़िज़ सहाफ़ी हज़रात, बलूचिस्तान में इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों कई अरसों से तसल्सल के साथ जारी हैं। आए रोज़ पाकिस्तानी फौज और खुफिया इदारों के हाथों बलूच नौजवानों को मावराए अदालत अगवा करके लापता किया जा रहा है। बलूच नौजवानों ना अपने घरों में महफूज है और ना ही तालीमी इदारों में उन्हें तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी के नाम पर रियासती सिक्योरिटी एहलकार लोगों की तज़लील कर रहे हैं, जिसकी वजह से तमाम लोग खुद को पाकिस्तानी फौज के हाथों गैर महफूज समझ रहे हैं। मुअज़्ज़िज़ सहाफ़ी हज़रात, पाकिस्तानी फोर्सेज ने हिस्ब मामूल बलूच परजिंदों की जबरी गुमशुदगी के तसल्सल को बरकरार रखते हुए 9 जनवरी 2025 रात की तारीकी में बवक्त रात 3 बजे अफसर मोलदरीक तुर्बत में छापा मार कर बलूच चादर और चारदीवारी की तकद्दुस को पामाल करते हुए फिदाए वलीदात को इनके घर से जबरी अगवा करके लापता कर दिया गया। फिदाए वलीदात खलीजी ममालिक दुबई में एक मजदूर हैं। वो 3 महीने की छुट्टियों के लिए यहाँ आए हुए थे। वो किसी तरफ किसी गैर आइनी और गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस नहीं है। पाकिस्तानी फोर्सेस और खुफिया इदारों के जुर्म की पादाश में एक गरीब मुअज़्ज़िज़ शहरी को इनके घर में ज़बरदस्ती घुस कर बलूच कौमी गैरत को पाँव तले रोनते हुए चादर चारदीवारी की तकद्दुस को पामाल करते हुए उन्हें जबरी अगवा करके जिंदान की काली कोठड़ियों में पाबंद सलासर रखा गया है। अगर बलूच कौम से ताल्लुक़ रखना जुर्म है, ये तो ऊपर से कुदरत कायनात का फैसला है कि बलूच कौम को बलूचिस्तान में पैदा करके कुदरती वसाइल से माला माल खुद कफील सरजमीन अता किए हुए हैं। इसी बुनियाद पर बलूच परजिंदों को मावराए अदालत अगवानुमा गिरफ्तारियों कत्ल आम बदस्तूर शिद्दत के साथ जारी है। अगर ये जबरी गुमशुदगी मावराए अदालत अगवानुमा गिरफ्तारियों का सिलसिला इसी तरह पुख्ता नहीं बल्कि एक हफ्ते के अंदर मकरान के डिविजनल हेडक्वार्टर डिस्ट्रिक्ट की 1 दर्जन से ज़ायद लोगों को जबरी तौर पर लापता कर दिया गया है। 7 जनवरी 2025 शाहजीब वल्दे कादिर बश साकिन अफसर गोंडे कलात, शीरजान वल्दे मोहम्मद इसाक साकिन अफसर, शुक्रुल्लाह वल्दे मोहम्मद अली साकिन शहीतुम, शाहजान वल्दे बशाम साकिन सहीतुम। 13 अक्टूबर 2024 यासिर वल्दे अब्दुल हमीद साकिन सहीतुम, अता वल्दे नूरबश साकिन बहमन। 7 जुलाई 2021 शम्स वल्दे इसाक साकिन अफसर डनसर। 8 दिसंबर 2024 अफजल वल्दे मंजूर को रियासती सिक्योरिटी इदारों ने मावराए अदालत गिरफ्तार करके जबरी गुमशुदगी का निशाना बनाया गया है। ताहाल तमाम
حضرات کو ان کی حال احوال نہیں ہے. ان کے لواحقین شدید ذہنی اذیت میں مبتلا ہو چکے ہیں. اگر انہوں نے ملکی آئین و قانون کے منافی کوئی جرائم کا ارتکاب کیا گیا ہے تو انہیں منظر عام پہ لا کر ملکی آئین و قانون کے تحت ان کو عدالت میں پیش کیا جائے. بغیر کسی جرائم کی پاداش نوجوانوں کو جبری گمشدگی کا نشانہ بنانا ملکی آئین و قانون کی دھجیاں اڑانے کے مترادف ہے. معزز صحافی حضرات، کئی عرصوں سے بلوچستان میں بلوچ نوجوانوں کو پاکستانی فورسز بغیر کسی جرائم کے پاداش ماورائے عدالت اغوا کر کے جبری گمشدگی کا نشانہ بنا رہا ہے، جن میں زیادہ تر نوجوانوں کو جعلی مقابلوں میں شہید کیا گیا ہے اور ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو پاکستانی فوج کے ٹارچر عقوبت خانوں میں مقید انسانیت سوز مظالم کے شکار انہیں شدید ذہنی و جسمانی تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. بلوچستان کے اندر انسانی جانوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. بلوچستان کے اندر پاکستانی عدلیہ بھی سنگین انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں پاکستانی فوج کے شانہ بشانہ کڑے نظر آ رہے ہیں. لاپتہ افراد کے لواحقین کی جانب سے مطلوبہ سیکورٹی اداروں کو خلاف FIR تک درج کرنے کو تیار نہیں ہے. تسلسل کے ساتھ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر تمام اسباب کے باوجود ملکی عدلیہ فوجی حکمرانوں کے سامنے بے بس اور خاموش تماشائی بن کر انہیں قانون کے کٹہرے میں لانے کے لیے کتراتے ہیں. بلوچستان میں بلوچ قوم ملکی عدلیہ سے اکثر طور پر مایوس ہو چکے ہیں کیونکہ انہیں یہاں کوئی انصاف فراہم نہیں کیا گیا ہے. کیونکہ ملکی آئین و قانون کے مطابق کسی مجرم کو قانون نافذ کرنے والے ادارے کے لوگ گرفتار کریں تو انہیں 24 گھنٹوں کے اندر کسی مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنے کا پابند ہے. یہاں سال نہیں عرصہ گزر چکے ہیں. جبری طور پر لاپتہ افراد کے لواحقین کو حتیٰ تک یہ نہیں بتایا گیا کہ آپ کے لوگ کہاں اور کس ادارے کے پاس ہے اور ان کی کیا جرم ہے. آج 9 جنوری 2025 تربت سے جبری لاپتہ بےملیز شدید سردی میں تربت شہید فدا احمد مین چوک پر انصاف کی فراہمی کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ریاست و ریاستی اداروں کی بلوچ نسل کشی و قتل عام اغوا نما گرفتاریوں کے خلاف 11 جنوری 2025 بروز ہفتہ تربت شہر میں پمفلٹ تقسیم کیے جائیں گے. 12 جنوری 2025 بروز اتوار شام 3 بجے تربت شہید فدا احمد چوک سے نیشنل بینک روڈ سے تربت شہید فدا احمد چوک تک احتجاجی ریلی نکالی جائے گی. ریلی کے بعد پریس کانفرنس کے ذریعے اپنے آئندہ لائے عمل کا اعلان کریں گے. ہم اپنے پیاروں کی بازیابی کے لیے کسی قسم کی قربانی دینے کے لیے گریز نہیں کریں گے. کھینچ کے باشعور عوام، سیاسی اور سماجی تحریک اور تنظیم، ہر مکاتب فکر کے لوگوں، وکلا برادری، طلباء تنظیموں سے گزارش کرتے ہیں کہ ریاستی جبر و جاریت کے خلاف منظم مستحکم ہو کر جبری لاپتہ افراد کے لواحقین کا بھرپور ساتھ دیا جائے. معزز صحافی حضرات، ہم میڈیا کے توسط سے پاکستانی فوج اور خفیہ اداروں سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے لوگ کسی قسم کی غیر قانونی کوئی سرگرمیوں میں ملوث نہیں ہیں. اگر وہ کسی جرائم کا مرتکب ہوئے تو ملکی عدالت میں پیش کر کے انہیں ملکی آئین و قانون کے مطابق سزا دی جائے. اسی طرح بنا کسی جرائم کی پاداش ماورائے عدالت جبری گمشدگی کا نشانہ بنانے سے ان کے پورے خاندان کے لوگ ذہنی کوفت میں مبتلا ہیں. اس کے علاوہ ہم انسانی حقوق کے علمبردار تنظیموں اور بین الاقوامی انسانی حقوق کے اداروں، اقوام عالم، یونائٹڈ نیشن سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ بلوچستان میں جاری انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں کی تدارک کے لیے پاکستانی فوج اور خفیہ اداروں کو جواب طلبی کر کے بلوچ عوام کو تحفظ دینے میں اپنا کردار ادا کریں.